क्या आप इतना बड़ा मुल्क इंडिया जिससे आपकी पड़ोसी भी है, अगर उनका प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में आता है तो ये पाकिस्तान की इज्जत अफजाई है। अगर कोई ज़ाती फंक्शन में भी, मैं तो हैरान हूँ आप पे। आज मोदी साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर का टेलीफोन अटेंड नहीं करते। अगर हम बिज़नेस नहीं करते इंडिया से, कारोबार नहीं करते, तो हमारा नुकसान हो रहा है। हम वो चीज़ें, वो इंडिया की चीज़ें दुबई की मार्फत या ईरान की मार्फत हम ले रहे हैं स्मगल होके, वो महंगी खरीद रहे हैं। खोखले नारे कि 74 साल हो गए कि हम कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, हम तो सुनते सुनते क्या हुआ क्या। उधर इंडिया जो है वो आपकी तबाही के मंसूबे बना रहा है। मरियम नवाज के उसी बयान की जानिब आते हैं। सर, कश्मीर को मोदी की झोली में फेंकने का इल्जाम आयद किया है। सर, मोदी किसकी सालगिरह का केक खाने के लिए आया था? अफगान पार्लियामेंट का वो जो भारतीय पैसों से तामीर हुई थी, नरेंद्र मोदी उसका इफ्तिताह करके वहाँ एक पाकिस्तान मुखालिफ तकरीर दाग करके किसकी सालगिरह का केक खाने के लिए आया था, जो उसको बाकायदा VVIP प्रोटोकॉल दिया गया था। जाते हुए उसकी वालदा के लिए शॉल्स रवाना की गई थी, आमों की पेटियां रखवाई गई थी। क्या आप इतना बड़ा मुल्क इंडिया जिससे आपकी पड़ोसी भी है, अगर उनका प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में आता है तो ये पाकिस्तान की इज्जत अफजाई है। अगर कोई ज़ाती फंक्शन में भी, मैं तो हैरान हूँ आप पे। आज मोदी साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर का टेलीफोन अटेंड नहीं करते, तब आप नाराज़ हैं। और अगर वो प्राइम मिनिस्टर ऑल द वे एक ज़ाती फंक्शन पे भी आए, कभी भी आपके कोई भी, आप हमारी जो रस्म रिवाज है सब कॉन्टिनेंट की, अगर किसी के कोई फंक्शन में या किसी के यहाँ, तो इज्जत उसको दी जाती है ना। मुझे तो हैरानी है आपकी बात पे। इसमें कोशिश की गई कि बैठ के मसाइल का क्या बैठे बगैर कभी कोई किसी मुल्क का मसला हल हो सकता है। ये बात जुज़वी तौर पर आपकी बात बिल्कुल ठीक है, शायद आपको हैरानी जुज़वी तौर पर दुरुस्त हो रही है। मैं पूरा सवाल दागे देता हूँ। सजन जिंदाल जैसा जो है एक आदमी उस वफ्द में उनके साथ आया था, अगर आपको याद हो। सजन जिंदाल को मरी की पहाड़ियों पर लेकर के और राजो नियाज हो रहे थे। सर, मेरा ख्याल है अब शायद आप समझ पाएंगे कि मैं क्या पूछना चाह रहा था। पड़ोसी मुल्क जो कि अनफॉर्चुनेटली आपसे उसकी मुखासमत है, आपकी उनकी एक दुश्मनी हो गई है, तो मामलात तो तभी हल होंगे ना जब आप आपस में बैठेंगे। या कोई और हल मुझे बता दीजिए, और क्या तरीका है? या किसी मुसलमान मुल्क को डालेंगे बीच में, और या अमेरिका को बीच में डालेंगे। तो जो कुछ करें आप उससे सबसे नाराज़ हैं। ना खुद मिलें, ना अमेरिका की कोई हम कहें कि वो समझौता करा दे, या चाइना करा दे, या कोई मुसलमान ममालिक करा दे। तो मुझे कोई तरीका बता दें ना। आज 74 साल तो हो गए पाकिस्तान को बने हुए, और हम कश्मीर का मसला हल करना चाहते हैं। मैं हैरान हूँ कि आप अगर यही करते रहेंगे, एक दूसरे का मजाक ही उड़ाते रहेंगे, यानी प्राइम मिनिस्टर लेवल तक अगर वो हमारे मुल्क में आ गए और हमारी उन्होंने इज्जत अफजाई की, पर्सनल फंक्शन पे आए, उसके बावजूद आप कह रहे हैं चलो नहीं आए तो अब बता दीजिए, अब बात करके देख लीजिए। टेलीफोन तो उठाते नहीं है हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब का। और ख़ुद प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था कि अगर मोदी बन गए मैं उनके साथ हूँ इलेक्शन में। ये रिकॉर्ड की बात है कि अगर वो इलेक्शन जीत गए तो कश्मीर का मसला हल हो जाएगा। उसके बाद वो जाके अमेरिका में जाके सालसी की बात करते रहे। फिर क्या ये हुकूमत, और यहाँ आके सारे का सारा ये हो गया कि दम हो गया, उन्होंने अनेक्स कर लिया और कोई उनको शर्मिंदगी भी नहीं है। हम तो यही कह रहे हैं, देखिए आज मैंने असम्बली में भी कहा, अगर हम बिज़नेस नहीं करते इंडिया से, कारोबार नहीं करते, तो हमारा नुकसान हो रहा है। हम वो चीज़ें, वो इंडिया की चीज़ें दुबई की मार्फत या ईरान की मार्फत हम ले रहे हैं स्मगल होके, वो महंगी खरीद रहे हैं। वही अद्वियात, वही सब्जियां आज खरीद रहे हैं। आपने अपना हर चीज़ बंद कर दी इंडिया, क्योंकि ज़्यादा इंडिया एक्सपोर्ट करता है, हमारी एक्सपोर्ट कम है। हर चीज़ हमने बंद कर दी और महंगी चीज़ें खरीद रहे हैं। और कहते हैं, हम ये कह रहे हैं कि नहीं, जब तक कश्मीर का वो वापस नहीं करेंगे एनेक्स जो किया है, तो भाई बैठेंगे तो तब होगा ना कोई बातचीत करें, और इसमें ना एक दूसरे की तानाजानी करें। कोई एक दोनों ममालिक को चाहिए कि एक मामलात की शुरुआत करें, नहीं तो अदरवाइज तो कोई मसला मुझे तो नज़र नहीं आ रहा। हर हुकूमत ने कहा कि वही नारे ही हैं ना, फिर तो एक नारे हैं, खोखले नारे कि 74 साल हो गए कि हम कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, हम तो सुनते सुनते क्या हुआ क्या, कहीं डेवलपमेंट हुई, किसी मुल्क ने आपकी सपोर्ट की? तो देखिए नूरुल आरफीन, आप तो इतने सीजनड एंकर हैं, आपको तो ये बात इस तरह करनी चाहिए कि मसाइल का हल किस तरह निकले। चलो तनकीद करना बड़ा आसान है, आप कर लें, जितनी मर्जी तनकीद कर लें, हर एक पे कर लें। तमाम हुकूमतें हमें अच्छी नहीं लगती, तो मसाइल का हल किस तरह निकलेगा? राइट सर,
محمود مولوی صاحب، سر اب اسی تقریر کی جانب میں آپ کو دوبارہ لیے چلتا ہوں. چودھری منظور صاحب نے کہا کہ مودی کی پالیٹکس جو ہے وہ نفرت کی پالیٹکس ہے. اس کے علاوہ بھی کچھ اور لوگ پالیٹکس کر رہے ہیں. کس بات کی پالیٹکس کر رہے ہیں آپ سے پوچھوں گا. سر، مریم نواز کا کہنا ہے کہ کشمیر کا لیڈر عمران خان جیسا بزدل نہیں ہو سکتا. سر، عمران خان صاحب کے بارے میں جو بھی انہوں نے فرمایا اس کو تو آپ یا تو استرداد فرما دیجئے یا اس کی توثیق فرما دیجئے، لیکن میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہ محبت کی سیاست ہے جو مریم نواز وہاں آزاد کشمیر میں فرما رہی تھی؟ دیکھیں، میں آپ کو یہ کہوں گا کہ مریم نواز نے کہا کہ عمران خان جیسا بزدل، میرے خیال سے یہ تو وقت نے بتا دیا. جو آدمی امریکہ کو جواب دے سکتا ہے تو اس کی ہمت اور بزدلی کا جو فیصلہ ہے وہ عوام کر چکی ہے. دیکھیں، آج تک امریکہ کے آنکھ میں آنکھ ڈال کے کوئی بات نہیں کر سکتا تھا. لیکن پوچھنا ہی تھا، آپ کہہ رہے تھے کہ عمران خان نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے. سر، امریکہ تو پشت آپ کی طرف کیے کھڑا ہوا تھا. امریکہ نے تو پوچھا ہی نہیں تھا. آپ نے بلا وجہ اپنے طور پہ اس کو جواب بھی دے دیا اور امریکہ کو فتح بھی کر لی. یہ سب چیزیں ہوئیں، لیکن تھوڑا سا توقف رکھیے کہ میں آپ کی طرف آتا ہوں. قیصر احمد شیخ صاحب، سر، عمران خان صاحب کی شان میں یہ جو کلمات مریم نواز صاحبہ نے ادا کیے، جو ان کو تانۂ بزدلی دیا، سر، نواز شریف صاحب گرداسپور کا قلعہ فتح کر کے لائے تھے ہم لوگوں کے لیے. کیوں ہماری قوم ان کی بہادری کی داستانیں یاد رکھے گی؟ کیوں ہماری درسی کتب میں نواز شریف کی شجاعت کے جو ہے وہ سبق پڑھائے جائیں گے؟ اصل نور العارفین ہمارے ہاں شروع سے ہی نا یہی اور تلوار ٹوٹ گئی جیسی جو ہے نا افسانے اور ناولیں پڑھ کے بات ہوتی ہے. میرے دوست، حقیقت دیکھنا پڑے گی. آپ اپنے پڑوسی کو تبدیل نہیں کر سکتے. پڑوسی پڑوسی ہی رہے گا. آپ نے 74 سال تو ہو گئے، ہم نے 3 جنگیں بھی لڑ لیں. یا تو کوئی بیٹھ کے، یا کوئی چودھری منظور صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہماری دونوں پارٹیوں کی انہوں نے تنقید کی، ان کا رائٹ ہے، لیکن مجھے بتائیے کوئی حل بتائیں نا کہ ہم کیا کریں. ہم کیا لڑائی کر لیں؟ بالکل عمران خان صاحب نے ایک دن اسمبلی میں کہا اور صحیح طور پہ کہا کہ ہم نہیں لڑ سکتے. دیکھیں، لڑائی سے کوئی معاملات، آج امریکہ نے افغانستان میں 20 سال دنیا کی سب سے سپر پاور، کیا اس نے جیت لیا افغانستان؟ تو یہ معاملے ٹیبل پہ بیٹھ کے اور ایمیکیبلی حل ہو سکتے ہیں. دیکھیں، جب کوئی حل ہونے لگتا ہے، کوئی نہ کوئی معاملہ اس میں شروع ہو جاتا ہے. اگر یا تو آپ انڈیا سے بات بالکل نہیں کرنا چاہتے اور اپنے نقصان کرنا چاہتے. انڈیا 1990 میں نا ہم سے 4 گنا تھا. آج نور العارفین ہم سے 10.5 گنا ہو گیا. 1990 میں آج 10.5 گنا اس کی اکانومی ہو گئی ہے، اور آج ہماری اکانومی ہے $290 ارب اور ان کی اکانومی 3100 ارب ہو گئی. وہ آگے بڑھ رہے ہیں، ہم اور نیچے جا رہے ہیں. ان کا بجٹ ہمارے وقت نا نور العارفین مسلم لیگ کے دور میں پاکستان کا ڈیفنس کا بجٹ $10 ارب تھا اور انڈیا کا ڈیفنس کا بجٹ $65 ارب تھا. آج ہمارا $9 ارب ہو گیا ہے اور ان کا $70 ارب ہو گیا ہے. ہم 6.5 گنا تھا ہمارے وقت میں مسلم لیگ کے دور میں انڈیا کا بجٹ، ڈیفنس بجٹ. آج وہ 7.25 گنا ہو گیا ہے. ہم ایک پیج پہ بھی ہیں. او بھائی، ایک پیج پہ ضرور ہیں ڈیفنس فورسز آپ کے ساتھ، وہ تو کیونکہ ملک کا دفاع چاہتی ہیں، لیکن آپ نے ان کو کیا دیا؟ ان کی تنخواہیں فوجیوں کی کم ہو گئی ہیں، ان کا ڈیفنس. انڈیا آگے بڑھ رہا ہے، تو اس طرح کیا آپ کشمیر لے لو گے؟ ادھر انڈیا جو ہے وہ آپ کی تباہی کے منصوبے بنا رہا ہے اور امریکہ اس کا پشتیبان ہے، اور دوسری طرف آپ ایک دوسرے کے پہ الزام تراشی کر رہے ہیں. اور الزام تراشی نہ چاہیے، بلکہ یہ کہ ایسی بازاری زبان ایک دوسرے کے خلاف استعمال کر رہے ہیں، یہ شرم کی بات ہے. اور اگر وزیر اعظم یہ کریں گے تو انہیں نقصان پہنچے گا. اس کا انہیں عالی ظرفی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور وہاں بالکل اس قسم کی گفتگو نہیں کرنی چاہیے. کشمیر پہ بات کریں، وہاں لوگوں کے مسائل پہ بات کریں، جو اپنا منشور ہے وہ پیش کریں. ٹھیک ہے، جائیں گے جلسے ان کے بڑے ہوں گے، لیکن وہ غلطی نہ کریں جو مریم نے اور بلاول اور دکھ پہنچایا انہوں نے کشمیریوں کو.